वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दौरा तुर्कमानिस्तान। अशकाबाद में यादगार गैर जानिबदारी का दौरा। वज़ीर-ए-आज़म ने तुर्क और रूसी सदर समेत आलमी रहनुमाओं के हमरा यादगार गैर जानिबदारी पर फूल रखे। वज़ीर-ए-आज़म तुर्कमानिस्तान की 30 साला मुस्तकिल गैर जानिबदारी की सालगिरह के हवाले से फोरम में शरीक। शहबाज शरीफ फोरम में शरीक आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें भी करेंगे। पाकिस्तान ने IMF के साथ दूसरे जायजा मुज़ाकरात की बेशतर शराइत पर अमल दरामद कर लिया। पाकिस्तान ने 13 में से 8 अहदाफ हासिल किए। IMF ने पाकिस्तान की कंट्री रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक मरकजी बैंक ने ज़र मबादा के ज़खायर का हदफ हासिल किया। टैक्स नेट में नए फाइलर्स लाने, रिटेलर से इनकम टैक्स वसूलियों और पावर सेक्टर के वाजिबात की मुकर्ररा हद की शर्त को पूरा किया गया। रवा माली साल महंगाई भी मुकर्ररा हदफ से कम रहने की तवक्को। मिनी बजट के खतरात। पाकिस्तान ने IMF को अहम प्लान पेश कर दिया। टैक्स हदफ पूरा करने के लिए पाकिस्तान इजाफी टैक्स इकदामात और अखराजात कम करने के लिए तैयार। दिसंबर 2025 तक टैक्स वसूली कम होने पर पाकिस्तान का इजाफी टैक्स इकदामात का मंसूबा। रिपोर्ट के मुताबिक फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स पर एक्साइज ड्यूटी 5% बढ़ाने के इजाफी टैक्स इकदामात शामिल हैं। कई मखसूस अशिया पर 18% सेल्स टैक्स लगाने के इजाफी इकदामात की यकीन दहानी। पाकिस्तान का टैक्स टू GDP 15% तक बढ़ाने का मंसूबा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और उनकी टीम को बेहतरीन काम के लिए खिराज तहसीन। समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर पैगाम में कहा, ब्रसल्स में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और यूरोपीय यूनियन के कमिश्नर बराए दाखिली उमूर के दरमियान पेशरफ्त काबिल गौर है। दोनों रहनुमाओं के दरमियान तारकीन वतन से मुतल्लिक नुमायां पेशरफ्त पर खुशी हुई। इंसानी स्मगलिंग रोकने की हमारी कोशिशों को ब्रसल्स और लंदन में सराहा गया। फ्रीकैन ने बाहमी दिलचस्पी के शोबे में ताउन के फ़रोग़ के लिए तामीरी मुलाकातें की। वज़ीर दाखिला और उनकी टीम की कारकर्दगी काबिल तारीफ है। पाकिस्तान और इराक के वज़ीर दाखिला की ब्रसल्स में अहम मुलाकात। मोहसिन नकवी की इराकी हममनसब से मुलाकात में पाक इराक ताल्लुकात और ज़ायरीन की सहूलत के लिए इक़दामात पर तबादला ख्याल। दोनों ममालिक की वजारत दाखिला के दरमियान ताउन को पायदार और मौसर बुनियादों पर फ़रोग़ देने पर भी इत्तफ़ाक़। मोहसिन नकवी का ज़ायरीन के लिए भरपूर ताउन और रिवायती मेज़बानी पर इराकी हुकूमत और अवाम से इज़हार तशक्कुर। श्रीलंकन सैलाब मुतासरीन के लिए NDMA की तीसरी इमदादी खेप कोलंबो पहुंच गई। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से NDMA ने मजीद 12 टन इमदादी सामान पर मुश्तमिल तीसरी खेप श्रीलंका भेजी। इमदादी खेप कोलंबो एयरपोर्ट पर श्रीलंकन हुकाम ने वसूल की। नासिर बाग, गवर्नमेंट कॉलेज और दीगर तारीखी मकामात लाहौर का चेहरा हैं। लाहौर हाई कोर्ट का तारीखी मकामात पर बनने वाले मंसूबों पर इज़हार तशवीश। इंसदाद स्मोक केस के दौरान जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए कि मुनासिब मंसूबा बंदी ना की गई तो अदालत को मजबूरन उसे रोकना पड़ेगा। अदालत का तमाम शुगर मिल्स को वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाने का हुक्म। केस की मजीद समाअत 19 दिसंबर तक मुलतवी। फैज़ हमीद को 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई। फैज़ हमीद तमाम 4 इल्जामात में कसूरवार करार। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफवर्जी की, इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया, सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस रहे, रियासत के मुफाद को नुकसान पहुंचाया। फैज़ हमीद पर शहरियों को नाजायज नुकसान पहुंचाने का इल्जाम भी था। ISPR के मुताबिक फैज़ हमीद को दिफा के लिए वकील समेत तमाम कानूनी हकूक फराहम किए गए। कानूनी कार्रवाई 15 माह तक जारी रही। सियासी अनासिर से मिलकर अदम इस्तेहकाम पैदा करने पर अलग से कार्रवाई जारी। सिंध, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में धुंध, हद निगाह मुतासर होने पर मोटरवेज कई मकामात से बंद। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में फ़ज़ाई आलूदगी बददस्तूर बरकरार। लाहौर आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में दूसरे नंबर पर। लाहौर के इलाके काहना में एयर क्वालिटी इंडेक्स 600 से तजावुज़ कर गया। गुजरांवाला, रहीम यार खान, मुल्तान की फ़ज़ा में इंतहाई मुज़र सेहत। DG ISPR की 5 दिसंबर की प्रेस कॉन्फ्रेंस और फैज़ हमीद की सजा।
لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے کہا تھا فیض حمید اور ان سے جڑا ایک کیس چل رہا ہے، 9 مئی کے دیگر مقدمات سویلین عدالتوں میں ہیں۔ فیض حمید کو سزا تاریخی فیصلہ ہے، یہ فیصلہ پیغام ہے آئندہ ایسی غلطیاں نہ کی جائیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی چنیوٹ میں میڈیا سے گفتگو، کہا سیاسی زندگی میں اپنے وقت کے 2 فرعون دیکھے، بانی پی ٹی آئی اور فیض حمید مکافات عمل بھگت رہے ہیں۔ فیض حمید کے خلاف مزید تحقیقات اور ٹرائل باقی ہے، بدامنی کی صورت میں گورنر راج کا آپشن موجود ہے۔ فیض حمید اور باجوہ نے جو بیج بوئے قوم پرسوں کاٹے گی، وزیر دفاع خواجہ آصف کا فیض حمید کی سزا پر رد عمل۔ وزیر اطلاعات عطا تاڑر نے کہا فیض حمید کے خلاف فیصلہ تاریخی ہے، ریڈ لائن کراس کرنے والے شخص کو سزا ہوئی، فوج میں خود احتسابی کا عمل بہت مضبوط ہے۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کہتے ہیں فیض حمید سیاسی سرگرمیوں میں ملوث پائے گئے، فیض حمید کسی سیاسی جماعت یا سیاستدان کے ساتھ ملوث تھے۔ فیض حمید کے خلاف فیصلہ ابھی ابتدا ہے، فیصل ووڈا نے پی ٹی آئی کو خبردار کر دیا۔ 24 نیوز سے خصوصی گفتگو میں کہا بانی اور تحریک انصاف والوں کے لیے عذاب آنے والا ہے، پی ٹی آئی اب صرف سوشل میڈیا کی جماعت رہ گئی، نفرت اور انتشار کے خلاف 1 انچ کی گنجائش نہیں۔ طلال چودھری کہتے ہیں فوج جو کہتی ہے کر کے دکھاتی ہے، فوج میں سب کا ایک جیسا احتساب ہوتا ہے، فیض حمید جیسی مثال دنیا میں اور کوئی نہیں۔ پاکستانی F-16 لڑاکا طیاروں کی اپ گریڈیشن، امریکہ نے $686 ملین کا پیکج منظور کر لیا۔ نئے معاہدے میں 16 ڈیٹا لنک سسٹم سمیت جدید آلات شامل۔ پیکج کا مقصد پاکستان کے F-16 بیڑے کو جدید بنانا ہے۔ امریکی پیکج کی منظوری پر پاکستان کا خیر مقدم۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اقدام معمول کے دفاعی تعاون کا حصہ ہے۔ پاک چائنا مشترکہ انسداد دہشت گردی مشق واریر 9 جاری، مشق 28 نومبر سے 14 دسمبر تک جاری رہے گی۔ مشق کا مقصد باہمی رابطہ اور آپریشنل ہم آہنگی میں اضافہ ہے۔ نیشنل کاؤنٹر ٹیرورزم سینٹر بپی میں خصوصی تقریب، چین کے سفیر جیانگ زئی جونگ مہمان خصوصی تھے، چیف آف جنرل سٹاف پاکستان آرمی کی بطور گیسٹ آف آنر شرکت۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی اشخاباد میں ترکمانستان کے صدر سے ملاقات، دونوں ممالک کے تاریخی اور برادرانہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر زور دیا گیا۔ وزیر اعظم کی ترکمانستان کی مستقل غیر جانبداری کی 30ویں سالگرہ پر مبارکباد۔ وزیر اعظم اپنے دورے میں عالمی رہنماؤں سے 2 طرفہ ملاقاتیں بھی کریں گے۔ ناروے کے سفیر کی پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت، دفتر خارجہ کا سخت اقدام، ناروے کے سفیر کو طلب کر کے ڈیمارش جاری کیا۔ سپریم کورٹ میں ایمان مزاری کے کیس کی سماعت میں ناروے کے سفیر نے شرکت کی تھی۔ بنگلہ دیش کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایک ہی دن قومی انتخابات اور ریفرنڈم کرانے کا شیڈول جاری۔ انتخابات اور ریفرنڈم کے لیے ووٹنگ 12 فروری 2026 کو ہوگی۔ کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی آخری تاریخ 29 دسمبر مقرر، جانچ پڑتال 30 دسمبر سے 4 جنوری تک ہوگی۔ لندن کے بعد نیو یارک میں بھی پاکستان سپر لیگ کا میلہ سجے گا۔ نیو یارک میں PSL روڈ شو 13 دسمبر کو ہوگا۔ PCB کے مطابق تقریب کا مقصد سرمایہ کاروں کو PSL انتظامیہ سے جوڑنا ہے۔ لاہور جیلانی پارک میں گل داؤدی فیسٹیول جاری، مختلف اقسام کے رنگ برنگے پھولوں کی نمائش، گلابی، پیلے، نارنجی اور سفید رنگ کے پھول ہر عمر کے افراد کے لیے توجہ کا مرکز۔ نمائش میں آبشار اور گاڑی کو بھی پھولوں سے خوبصورت انداز میں سجایا گیا ہے۔ اور امریکی تاریخ کا سب سے بڑا $901 ارب کا دفاعی بل منظور، امریکی ایوان نمائندگان میں بل کے 312 حق میں اور 112 مخالفت میں ووٹ آئے۔ بل اب سینٹ میں منظوری کے لیے پیش کیا جائے گا۔ نئے دفاعی بجٹ میں فوجیوں کی تنخواہوں میں اضافہ، رہائش میں بہتری اور یوکرین کے لیے آئندہ 2 سال میں $80 کروڑ کی فوجی امداد شامل۔ لاہور میں CCD سے مقابلے میں 2 زیر حراست ملزم ہلاک، دونوں ملزمان کو ریکوری کے لیے برکی لے جایا گیا۔ ملزمان نے اپنے ساتھیوں کو چھڑانے کے لیے فائرنگ کی، فائرنگ کے تبادلے میں دونوں زیر حراست ملزم مارے گئے۔